दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म एक रोज़ा दौरे पर कोयटा में हैं, जहां वो मुख्तलिफ तरक्याती मंसूबों का संग बुनियाद रखेंगे। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस ने कहा है कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज मुल्क की खुद मुख्तारी, इलाकाई सालमियत और दाखिली इस्तेहकाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरअज़्म है। वज़ीर ख़ज़ाना ने वीज़ा वफ़द के साथ इस्लामाबाद में एक मुलाकात के दौरान पाकिस्तान की डिजिटल तब्दीली का अमल तेज़ करने पर तबादला ख्याल किया है। वज़ीर आला पंजाब ने आज लाहौर में सूबे भर की तकरीबन 70,000 मसाजिद के आइमा में एजाज़ी कार्ड्स की तकसीम का आगाज़ किया। दफ्तर ख़ारजा ने लक्समबर्ग में पाकिस्तान के बारे में भारतीय वज़ीर ख़ारजा के बयानात को सख्ती से मुस्तरद करते हुए उन्हें गैर जिम्मेदाराना और गुमराह कुन करार दिया है। HBL पाकिस्तान सुपर लीग में 2 नई टीमों की नीलामी आज इस्लामाबाद में हो रही है। अब इन खबरों की तफसील। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ एक रोज़ा दौरे पर कोयटा पहुँच गए हैं। वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज अहमद बुगटी और सूबाई काबीना के अरकान ने वज़ीर-ए-आज़म का एयरपोर्ट पर इस्तकबाल किया। वज़ीर-ए-आज़म कोयटा में मसरूफ़ दिन गुजारेंगे। वो बलूचिस्तान की सियासी क़यादत से मुलाकातें करेंगे। दौरे के दौरान वज़ीर-ए-आज़म दानिश स्कूल, नेशनल हाईवे N25 और दीगर तरक्याती मनसूबों का संग बुनियाद रखेंगे। वो कई दीगर मनसूबों का इफ्तिताह भी करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से गवर्नर बलूचिस्तान जाफ़र खान मंदुखेल ने आज कोयटा में मुलाकात की। मुलाकात में बलूचिस्तान से मुताल्लिक़ अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। गवर्नर बलूचिस्तान ने वज़ीर-ए-आज़म को सूबे में जारी तरक्याती मनसूबों और उन पर होने वाली पेशरफ्त से आगाह किया। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कहा है कि मुसल्लह अफवाज मुल्क की खुद मुख्तारी, इलाकाई सालमियत और अंदरूनी इस्तेहकाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरअज़्म है और आला पेशावराना महारत, नज़्म व ज़ब्त और बेलौस कौमी खिदमात के कल्चर को फ़रोग़ दे रही है। वो लाहौर गैरिजन के दौरे के मौके पर अफसरान से खिताब कर रहे थे, जहां उन्हें फॉर्मेशन की ऑपरेशनल तैयारियों, तरबियती मायारात और जंगी कारकर्दगी को बढ़ाने के लिए अहम इक़दाम के बारे में जामे ब्रीफिंग दी गई। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने कौमी सलामती को लाहक किसी भी खतरे के खिलाफ पाक फ़ौज की ज़ीरो टॉलरेंस की पॉलिसी पर जोर देते हुए पेशावराना महारत और अज़्म के साथ कसीर जहती चैलेंजेस का मुकाबला करने के लिए इदारे के गैर मुतज़्ज़ल अज़्म का इआदा किया। सऊदी अरब की अस्करी क़यादत ने पाकिस्तान के साथ कसीर जहती ऑपरेशंस के शोबे में मुश्तरका तरबियत और ऑपरेशनल ताउन बढ़ाने में गहरी दिलचस्पी का इजहार किया है। इस दिलचस्पी का इजहार पाक फ़िज़ाइया के सरबराह एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू के दौरा सऊदी अरब के दौरान उनकी रॉयल सऊदी एयरफोर्स के कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल तुर्की बिन बंदर बिन अब्दुल अजीज़ और सऊदी अरब के चीफ ऑफ जनरल स्टाफ जनरल फ़याद बिन हमीद अल रवाइली से मुलाकातों के दौरान किया गया। मुलाकातों में दोनों फरीकों ने ताउन की मौजूदा सतह पर इत्मीनान का इजहार किया और मुश्तरका तरबियत, ऑपरेशनल ताउन और पेशा वराना महारत के तबादले के ज़रिए रवाबित को मज़ीद बढ़ाने पर इत्तेफाक किया। एयर चीफ ने खला, साइबर और इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर समेत मसनूई जहानत की सलाहियतों को मरबूत करके पाक फ़िज़ाइया की एक मजबूत कसीर जहती फ़ोर्स में तब्दीली को उजागर किया, जिसका अमली मुजाहरा उसकी ऑपरेशनल कारकर्दगी से होता है। वज़ीर ख़ज़ाना सेनेटर मोहम्मद औरंगज़ेब ने वीज़ा वफ़द का खैर मकदम करते हुए पाकिस्तान के मालियाती शोबे के साथ उसके मुसलसल रवाबित को सराहा है। वो वस्ती यूरोप, मशरिक़ वस्ता और अफ्रीका के इलाकाई सदर तारिक महमूद की क़यादत में वीज़ा के वफ़द से बातचीत कर रहे थे, जिसने आज इस्लामाबाद में उनसे मुलाकात की। वज़ीर ख़ज़ाना और वीज़ा वफ़द ने पाकिस्तान के डिजिटल अदायगियों के इको सिस्टम और वसी तर इक़्तिसादी इस्लाहात समेत तरक्की के एजेंडे की हिमायत के लिए वीज़ा, वज़ारत ख़ज़ाना और मुतल्लिका रेगुलेटर्स के दरमियान करीबी हम आहंगी को बरकरार रखने की अहमियत पर जोर दिया। दोनों फरीकों ने हुकूमती अदायगियों की डिजिटलाइजेशन और मालियाती इंज़माम के तकनीकी ताउन और मालूमात के तबादले समेत इश्तराक अमल जारी रखने के अपने अज़्म का इआदा किया। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा है कि नेशनल पुलिस अकेडमी और बीजिंग पुलिस कॉलेज के दरमियान ताउन को बढ़ाया जाएगा। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने बीजिंग पुलिस कॉलेज के दौरे के मौके पर किया। वज़ीर दाखिला ने कहा कि पाकिस्तानी पुलिस अफसरान को भी जदीद तकाज़ों के मुताबिक तालीम और पेशावराना तरबियत फराहम की जाएगी। उन्होंने कहा कि इस सिलसिले में पाकिस्तान की नेशनल पुलिस अकेडमी और बीजिंग पुलिस कॉलेज के दरमियान ताउन बढ़ाने के लिए मुआहदा किया जाएगा।
محسن نقوی نے کہا کہ نیشنل پولیس اکیڈمی کے تمام ASPs 1 ماہ کی ٹریننگ کے لیے بیجنگ پولیس کالج آئیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے صوبے بھر کی تقریباً 70,000 مساجد کے ائمہ کو آئندہ ماہ سے 25,000 روپے ماہانہ اعزازیہ دینے کا اعلان کیا ہے۔ آج لاہور میں مساجد کے ائمہ میں اعزازی کارڈز کی تقسیم کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اس منصوبے پر سالانہ 20 ارب روپے لاگت آئے گی۔ انہوں نے کہا کہ اعزازیے کی تقسیم کے لیے بینک آف پنجاب میں اکاؤنٹس پہلے ہی کھولے جا چکے ہیں۔ مریم نواز نے کہا کہ مساجد کے ائمہ دین کے ورثاء کی حیثیت سے سماجی اور مذہبی مسائل کے حل اور خوشی اور غمی کے وقت لوگوں کی رہنمائی میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ ان کی خدمت کرنا ان کے لیے اعزاز کی بات ہے۔ دفتر خارجہ نے لکسمبرگ میں پاکستان کے بارے میں بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر کے بیانات کو سختی سے مسترد کرتے ہوئے انہیں غیر ذمہ دارانہ اور گمراہ کن قرار دیا ہے۔ دفتر خارجہ کے ترجمان طاہر اندرابی نے آج اسلام آباد میں اپنی ہفتہ وار نیوز بریفنگ میں کہا ہے کہ بھارت نے ایک بار پھر دہشت گردی کو فروغ دینے اور علاقائی عدم استحکام کا باعث بننے والے پڑوسی کے طور پر اپنے پریشان کن ریکارڈ سے توجہ ہٹانے کی کوشش کی ہے۔ ترجمان نے کہا کہ لکسمبرگ میں بھارتی وزیر خارجہ کا بیان حال ہی میں منظر عام پر آنے والے دستاویزی شواہد سے توجہ ہٹانے کی ایک کھلی کوشش ہے، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ بھارت نے مئی میں ہونے والی جنگ کے دوران پاکستان کے ساتھ جنگ بندی کے لیے تیسرے ملک سے مداخلت کی درخواست کی تھی۔ دہلی میں فیض الہی مسجد کے قریب عمارتوں کے انہدام کے بارے میں پوچھے گئے سوال پر طاہر اندرابی نے کہا کہ مسماری کی مہم کوئی الگ تھلگ واقعہ نہیں ہے، بلکہ یہ RSS اور BJP گٹھ جوڑ کی طرف سے پورے بھارت میں مسلم ورثے کو نشانہ بنانے اور مٹانے کے لیے ایک منظم اور سوچی سمجھی مہم کی عکاسی کرتا ہے۔ دفتر خارجہ کے ترجمان نے عالمی برادری سے مطالبہ کیا کہ وہ بھارت میں اسلاموفوبیا میں اضافے کا سنجیدگی سے نوٹس لے۔ انہوں نے کہا کہ اقوام متحدہ اور دیگر متعلقہ اداروں کو بھارت کی اقلیتوں کے مذہبی اور ثقافتی حقوق کے تحفظ کے لیے فعال کردار ادا کرنا چاہیے۔ مقبوضہ جموں کشمیر میں بھارتی فورسز نے ضلع کٹھوعہ میں محاصرے اور تلاشی کی کارروائیاں جاری رکھی ہوئی ہیں۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق بھارتی فوج اسپیشل آپریشن گروپ نے بلاور کے علاقے کہوگ اور دھنو پیروال کماد میں چھاپے مارے ہیں۔ آپریشن کے دوران ایک نوجوان شہید ہوا۔ کاؤنٹر انٹیلیجنس حکام نے نیم فوجی دستوں کے ساتھ مل کر گھروں پر چھاپوں کے دوران 22 نوجوانوں کو گرفتار کیا۔ غزہ شہر پر اسرائیل کے تازہ ترین فضائی حملے میں کم سے کم 2 مزید فلسطینی شہید ہو گئے ہیں۔ مقامی صحت کے حکام نے بتایا ہے کہ فضائی حملے میں کئی دیگر افراد زخمی بھی ہوئے ہیں۔ HBL پاکستان سپر لیگ میں 2 نئی ٹیموں کی نیلامی آج اسلام آباد میں ہو رہی ہے۔ کل 10 اہل بولی دہندگان 2 ٹیموں کے لیے بولی میں حصہ لیں گے۔ اس طرح HBL پاکستان سپر لیگ کے 11ویں ایڈیشن میں 6 سے بڑھ کر 8 ٹیمیں ہو جائیں گی۔ ٹورنامنٹ 26 مارچ سے 3 مئی تک کھیلا جائے گا۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک، جبکہ پہاڑی علاقوں میں شدید سرد رہے گا۔ پنجاب، بالائی سندھ اور خیبر پختونخوا کے میدانی علاقوں میں درمیانی سے شدید دھند پڑنے کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد 15 ڈگری سینٹی گریڈ، پشاور 20، لاہور 12، کراچی 23، کوئٹہ 7، گلگت 10، مری 11، مظفر آباد 16، جبکہ سری نگر 3، جموں 13 اور لیہ 0 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم ایک روزہ دورے پر کوئٹہ میں ہیں، جہاں وہ مختلف ترقیاتی منصوبوں کا سنگ بنیاد رکھیں گے۔ چیف آف ڈیفنس فورسز نے کہا ہے کہ پاکستان کی مسلح افواج ملک کی خود مختاری، علاقائی سالمیت اور داخلی استحکام کے تحفظ کے لیے پرعزم ہیں۔ وزیر خزانہ نے ویزا وفد کے ساتھ اسلام آباد میں ایک ملاقات کے دوران پاکستان کی ڈیجیٹل تبدیلی کا عمل تیز کرنے پر تبادلہ خیال کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے آج لاہور میں صوبے بھر کی تقریباً 70,000 مساجد کے ائمہ میں اعزازی کارڈز کی تقسیم کا آغاز کیا۔ دفتر خارجہ نے لکسمبرگ میں پاکستان کے بارے میں بھارتی وزیر خارجہ کے بیانات کو سختی سے مسترد کرتے ہوئے انہیں غیر ذمہ دارانہ اور گمراہ کن قرار دیا ہے۔ HBL پاکستان سپر لیگ میں 2 نئی ٹیموں کی نیلامی آج اسلام آباد میں ہو رہی ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔